अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है सेकेंडरी मोटिव्स में जो इनकी जो सानवी महरक़ात है, जो सानवी ये जो सेकेंडरी मोटिव्स हैं, इनकी जो इकसाम हैं, इनकी जो काइंड्स और टाइप्स हैं, इनमें से जो सबसे पहले आती है सोशल मोटिव्स, माशरती महरक़ात। तो आज हम इनके ऊपर तफसील से बात करेंगे। इन महरक़ात का ताल्लुक़ माशरे से है। फ़र्द एक समाजी हैवान है, वो तन्हा ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, ठीक है, इसीलिए उसे माशरे की ज़रूरत पड़ती है। और इंसान का एक फ़र्द का दूसरे के साथ ताल्लुक़, एक फ़र्द का ग्रोह के साथ ताल्लुक़ है, या एक माशरे के साथ एक फ़र्द का ताल्लुक़ है, ठीक है। इन सब चीज़ों की एक डिफरेंट किस्म की एक नोयत होती है। तो इनमें सबसे पहले ग्रोही महरक, ग्रेगेरियसनेस, समाजी कबूलियत का महरक, सोशल अप्रूवल, समाजी मुआज़ने का महरक, सोशल कंपैरिजन। तो सबसे पहले आता है ग्रोही महरक, ग्रेगेरियसनेस। ये महरक हमारी समाजी ज़िंदगी में बहुत अहम है। इस महरक, इस मोटिव की बदौलत ही इंसान एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं। इंसानों के अलावा ये महरक जानवरों में भी पाया जाता है, ठीक है। तो जानवरों के अंदर भी ये चीज़ पाई, यानी कि कुर्बत, इसको कह सकते हैं कुर्बत, कि जानवरों के अंदर भी कुर्बत का रिश्ता पाया जाता है, कि वो भी एक दूसरे के साथ ही मिलजुल कर रहते हैं। जैसे कि कीड़े मकोड़े, चरिंद परिंद, दरिंदे ग्रोहों में रहते हैं और मिलकर बैरूनी ख़तरात का मुकाबला करते हैं। इंसान भी तन्हा रहना पसंद नहीं करता, ठीक है। ग्रोही महरक की तस्कीन के लिए ही फ़र्द मुख्तलिफ ग्रोहों का रुकन बनता है। बच्चा पैदाइश से ही माशरे का रुकन बन जाता है और तमाम उम्र इसका रुकन रहता है, ठीक है। इस महरक की तस्कीन के लिए फ़र्द कई और ग्रोहों में भी शामिल होता है, ठीक है, जिनमें से आप कह सकते हैं जी तालिब इल्मों का ग्रोह, अदीबों का ग्रोह, सियासतदानों का ग्रोह, ठीक है। कि ग्रोह से मुराद आप कह सकते हैं कोई तंजीम, कोई डिपार्टमेंट, महकमा। अब स्कूल है, इसमें तालिब इल्मों का ग्रोह है, ठीक है। तो क्यों फ़र्द मुख्तलिफ ग्रोहों का रुकन बनकर अपनी बुनियादी ज़रूरियात की तशफ़ी के साथ ग्रोही तस्कीन भी हासिल करता है, ठीक है जी। क्या है कि इन लोगों के साथ मिलकर वो अपनी ज़रूरतों की तस्कीन करता है, ठीक है। तो आज इससे अगला जो सोशल मोटिव्स का है टॉपिक है, वो है सोशल अप्रूवल, कि समाजी कबूलियत का महरक, कि जिसमें ग्रोह का रुकन बनने के बाद फ़र्द की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने माहौल में पसंदीदगी की निगाह से देखा जाए, उसे ग्रोह की कबूलियत हासिल हो जाए और इसकी सलाहियतों का एतराफ़ किया जाए। कि वो ये चाहता है कि हर शख्स जो भी उसे मिले, ठीक है जी, उसकी इज़्ज़त करे, उसकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट हो, वो घर में हो, स्कूल में हो, दफ्तर में हो, खेल के मैदान में हो, जिस जगह पर भी हो, ठीक है। वो ये चाहता है कि उसकी इज़्ज़त हो। ग्रोह जब किसी फ़र्द को पसंद करता है तो फ़र्द का हौसला बढ़ता है, इसकी इज़्ज़त नफ्स में इजाफ़ा होता है, कि इसकी जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है वो बढ़ती है। ग्रोह की तारीफ़ व तहसीन से फ़र्द में खुद एतमादी पैदा होती है और अपनी नज़र में उसका वक़ार बुलंद हो जाता है, कि उसमें सेल्फ़ कॉन्फिडेंस क्रिएट हो जाता है। ये अहम माशरती महरक नफ्सियाती विटामिन की हैसियत रखता है, ठीक है। कि जिस तरह हमारी लाइफ में अब हमारी बॉडी को तमाम फंक्शन को मेंटेन रखने के लिए जिस तरह से विटामिन की ज़रूरत होती है, इसी तरह से इस महरक की ज़रूरत है किसको, एक फ़र्द को होती है, एक इंसान को होती है। क्यों? कि वो अपनी नफ्सियाती जो उसकी मोटिव्स हैं उनको मेंटेन करे, कि वो अच्छा फ़ील करे। इसके बदौलत प्यार, मोहब्बत, हौसला अफ़ज़ाई, अनामा कराम, न्याज़, नया अज़म और जोशो वलवला पैदा होता है। फ़र्द के मुख्तलिफ़ ग्रोहों यानी वालिदैन, हमजोली, असातिज़ा, शरीके कार, ज़रिया अबलाग इसकी कारसाज़ी करते हैं, ठीक है। कि वो जहाँ भी जाता है उसकी इज़्ज़त होती है। वो ये चाहता है कि वो जहाँ भी अपने दोस्तों में, घर में, जहाँ भी हो, उसकी इज़्ज़त की जाए। तो समाजी कबूलियत जो है वो सोशल अप्रूवल हासिल करने के लिए फ़र्द ऐसे आदात व अतवार अपनाता है जिन्हें माशरा पसंद करता है। आज अगर आप देख लें, अगर हमारे माशरे के अंदर कोई क्रिकेटर प्लेयर है जो,
وہ ہیئر سٹائل بناتا ہے، تو سبھی لوگ وہ ہیئر سٹائل اس لیے بناتے ہیں کہ سب لوگ اس کو دیکھیں، اس کو پسند کریں، ٹھیک ہے جی۔ کوئی شخص ہے وہ ڈانسر بننے کی کوشش میں ہے کیونکہ لوگ اسے پسند کریں، اس کی تعریف کریں۔ کوئی ہیں کہ جو ایتھلیٹ بنتے ہیں، کوئی ہیں جو ویٹ لفٹر بنتے ہیں۔ ایسی عاداتوں اور رسم و رواج سے باز رہتا ہے جنہیں معاشرہ ناپسند کرتا ہے۔ فرد کی خدمات کے اعتراف میں سماجی قبولیت جزا بن جاتی ہے، ٹھیک ہے جی، کہ یہ جو سماجی قبولیت ہے، سوشل اپروول ہے، اس میں جب لوگ اس کی عزت کرتے ہیں تو وہ اس کے لیے کیا بن جاتا ہے؟ جزا، اس کے لیے انعام ہے، یہ انعام کا کام کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، کہ جس سے اس کی جو نفسیاتی اس کے جو فیلنگز ہیں وہ بڑھتی ہیں، اس کی انکریجمنٹ میں اضافہ ہوتا ہے۔ تعریف، حوصلہ افزائی، تالیوں اور شہرت نفسیاتی جزا کہی جا سکتی ہے۔ جس طرح سے ایک شخص ہے، اب وہ فرسٹ آتا ہے کلاس میں، ٹھیک ہے جی، تو اب ایک جو پلاسٹک کا جو کپ ہوتا ہے وہ اس کو خوش نہیں کرتا، اصل میں اس کو خوش کرتی ہیں کہ جو تالیوں کی گونج بجتی ہے، وہ جس طرف دیکھتا ہے اس کے لیے ہی سب لوگ کلیپنگ کرتے ہیں، سب لوگ تالیاں مارتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، اور وہ کیا ہوتا ہے کہ اس سے اس کی جو قبولیت ہے، اس کی جو رتبہ ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو اچھا بننا اور اچھا بنے رہنا اسی محرک کا مظہر ہے۔ فرد کسی قیمت پر بھی سماجی قبولیت کو کھونا نہیں چاہتا، اسی وجہ سے اس میں رائے عامہ کا خوف موجود رہتا ہے جو اس کو راہ راست سے بھٹکنے نہیں دیتا، کہ انسان دوسروں سے اس چیز سے خوف زدہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا کام کرتا ہے جس کی وجہ سے اس کی انسلٹ ہو، تو وہ بہت سے غلط کاموں سے باز رہتا ہے، وہ بہت سی جو غلط ایکٹیویٹیز ہیں ان میں حصہ نہیں لیتا۔ اس کے بعد آتا ہے سماجی موازنے کا محرک، سوشل کمپیریزن۔ فرد معاشرے میں رہتے ہوئے اپنا مقابلہ یا موازنہ دوسرے افراد سے کرتا رہتا ہے، اور موازنہ کرنے کا مقصد دوسروں سے بازی لے جانا یا آگے نکلنا ہے۔ وقار، رتبہ، تعلیم، ملازمت، کھیل، دولت، عزت، شہرت، غرض یہ کہ ہر میدان میں مقابلہ جاری رہتا ہے۔ کوئی شخص جو بھی کام کرتا ہے وہ اس میں ہر کسی سے آگے، اب آپ دیکھ لیں، اب گیم آ گئی ہے جی، لوڈو سٹار آ گئی، ٹھیک ہے، تو ہر شخص کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ سب سے اچھا پلیئر ہو، ٹھیک، ہر کسی سے وہ جیتے۔ پب جی ہے، وہ یہ کوشش کرے گا کہ ہر کوئی اس سے کم ہی اس میں ماہر ہو، ایکسپرٹ ہو، کیوں کہ وہ اس میں کیا چاہتا ہے؟ وہ سوشل اپروول چاہتا ہے، وہ عزت چاہتا ہے، وہ سیلف رسپیکٹ چاہتا ہے دوسروں سے زیادہ۔ یہ محرک گروہی محرک اور سماجی قبولیت کے محرک کے ساتھ ہی منسلک ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے کہ اس میں موازنہ کیا کیا جا رہا ہے کہ ایک شخص اپنا موازنہ دوسرے سے کرتا ہے کہ دوسرے سامنے والا شخص اس سے زیادہ ذہین ہے، کہ وہ اس سے زیادہ ذہین ہے، ٹھیک ہے جی۔ فرد گروہ میں رہتے ہوئے اپنا مقام بناتا ہے، اپنی تعریف و توصیف چاہتا ہے، دوسروں سے اعلیٰ و بہتر بننا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہر انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کی عزت کی جائے۔ یہی محرک ہے، یہی موٹیو ہے۔ سماجی مقام کے تعین کے پیمانے مختلف گروہوں اور معاشروں میں مختلف ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کسی معاشرے میں دولت معیار ہے تو کسی میں تعلیم، ٹھیک ہے، کسی معاشرے میں بہادری کو جو ہے وہ اچھا پسند کیا جاتا ہے، کسی معاشرے میں شرافت کو، ٹھیک ہے، کسی معاشرے میں شرافت کو بزدلی سمجھا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے ہر معاشرے میں ایک الگ ہی قسم کی رائے پائی جاتی ہے۔ تو اسی لیے کوئی بھی فرد ہو یا کوئی بھی شخص ہو، وہ یہی چاہتا ہے کہ وہ معاشرے میں سب سے زیادہ عزت والا شخص بنے، اس کی عزت کی جائے، سب لوگ اس کی عزت کریں۔ یہ تمام معاشرتی محرکات، یہ تمام جو سوشل جو موٹیویشن ہے، شدت کے لحاظ سے چونکہ مختلف ہیں، اس لیے فرد میں جو محرک زیادہ طاقتور ہوگا، فرد اس کی تسکین کے لیے زیادہ کوشش کرے گا۔ کہ اب معاشرے میں جو چیز سب سے زیادہ پاپولر ہوگی، کیا ہے کہ انسان اس کو اب نئی گاڑی آ گئی، ٹھیک ہے، تو کیا ہے کہ شخص وہ گاڑی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ کیوں کرنے کی کوشش کرے گا؟ کیونکہ اس کی عزت کی جائے، کہ ہر بندہ اس کی تعریف کرے کہ ہاں یہ دیکھو اس کے پاس یہ گاڑی ہے۔ کوئی بھی شخص ہے کیا ہے کہ وہ سوشل اپروول حاصل کرنے کے لیے ہر کام کرتا ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، مجھے امید ہے آپ کو پسند آیا ہو۔